सामीन आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। खबरनामे के साथ मैं मसरत शाह। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। भारत हर शोबे में तेजी के साथ महफूज और खुद कफील बनता जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का मन की बात प्रोग्राम में इजहार ख्याल। श्री अमरनाथ जी यात्रा के अहसन इनकाद के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की समाज के तमाम तबकों से अपना रोल निभाने की तलकीन। मुल्क भर में 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पिलाए जा रहे हैं पोलियो मुखालिफ कतरे। और मुल्क के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश कुमार जम्मू कश्मीर के 3 रोजा दौरे पर पहुंचे आज श्रीनगर। और अब पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इस बात को उजागर किया है कि भारत में बनाए गए C-295 तर्ज के हवाई जहाज की पहली परवाज मुकम्मल होने के साथ ही भारत ने जून के महीने में एविएशन के शोबे में बड़ी कामयाबी हासिल की है। आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में मुल्क से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने बताया कि इस तरह के 40 हवाई जहाज भारत में तैयार किए जा रहे हैं। C-295 ये विमान मेड इन इंडिया है और C-295 विमान ने अपनी पहली उड़ान पूरी की है और ऐसे 40 विमान भारत में ही बनाए जा रहे हैं। इससे MSME और एरोस्पेस सेक्टर को नई शक्ति मिल रही है। आज समुद्र से लेकर आकाश तक हमारा भारत अधिक सुरक्षित और आत्मनिर्भर बन रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात पर फख्र का इजहार किया है कि भारत इस महीने मुल्क की सिक्योरिटी और खुद कफालत से वाबस्ता कामयाबी हासिल की है। उन्होंने हाल ही में कोलकाता में बहरिया की एक तकरीब में शिरकत की थी, जिसमें INS डोनागरी, INS संशोधक और INS आगरी को भारतीय बहरिया के बेड़े में शामिल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत समुद्र से लेकर आसाम तक तेजी के साथ महफूज और खुद कफील बनता जा रहा है। उन्होंने योग के बैनुल अक़वामी दिन का भी जिक्र किया, जिसमें पूरी दुनिया के लोगों ने भारत की कोशिशों के साथ मिलकर कदम बढ़ाया। उन्होंने अहमदाबाद में मुनक़दा आलमी योग आसन चैंपियनशिप का भी जिक्र किया, जहां भारत ने सोने के 102 तमगों समेत मजमूई तौर 114 तमगे जीते। विश्व योगासन चैंपियनशिप की भी बड़ी चर्चा हुई। इसमें भारत ने कुल 114 पदक जीते। इनमें 102 गोल्ड मेडल भी शामिल है। भारत इस चैंपियनशिप की पदक तालिका में पहले स्थान पर रहा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क की तामीर में आवाम की शमूलियत की ताकत भारत के लिए एक बड़ा असासा है। उन्होंने कहा कि सरकार मुल्क भर के करोड़ों गुम्बों को तहफ़्फ़ुज़ाती ढाल फराहम कर रही है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत मुतल्लिका शख्स को हादसा होने की सूरत में 2 लाख रुपए तक के बीमे की सहूलत मिलती है, जबकि उसका सालाना प्रीमियम सिर्फ 20 रुपए है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि श्री अमरनाथ जी यात्रा दुनिया को हमारी बेलोस खिदमत, हमदर्दी और मेहमान नवाजी की सकाफत दिखाने का मौका है। उन्होंने समाज के तमाम तबकात से अपील की कि वो इस पवित्र यात्रा के अहसन इनाकात के लिए अपना रोल अदा करें। उन्होंने कहा कि यह यात्रा समाजी हम आहंगी की हकीकी अलामत है। इन बातों का इजहार उन्होंने कल श्रीनगर में सिविल सोसाइटी अरकान, तिजारती अंजुमनों के नुमाइंदों और मजहबी रहनुमाओं से मुलाकात करने के दौरान किया। तकरीब में सिविल सोसाइटी के अरकान ने यात्रा के कामयाब इनाकात के लिए मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि कदीम भारत ने एक ऐसा माहौल फराहम किया है जहां इस्लाम, ईसाइयत, यहूदियत और दीगर मज़ाहिब को फलने फूलने की आज़ादी मिली है। उन्होंने कहा कि हजारों साल पहले हमारे ऋषियों और संतों ने कहा था कि सच्चाई किसी एक रास्ते तक महदूद नहीं है और उस तक पहुंचने के बहुत से रास्ते हैं। SKSCC श्रीनगर में नेशनल काउंसिल फॉर प्रमोशन ऑफ उर्दू लैंग्वेज और इंटरफेथ हारमोनी फाउंडेशन ऑफ इंडिया के ज़ेर एहतमाम मुनक़दा बैनुल मज़ाहिब मुकालमा प्रोग्राम से खिताब करते हुए LG ने कहा कि भारत और उसके कदीम फलसफे ने कभी किसी को अपना अकीदा छोड़ने को नहीं कहा। भारत हमेशा ये पैगाम देता आया है कि अपना अकीदा रिवायात साथ लाएं और हमारे साथ हम आहंगी के साथ जिंदगी गुजारें। आज मुल्क भर के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पोलियो मुखालिफ कतरे पिलाए जा रहे हैं। 2 बूंद जिंदगी की इस मुहिम के लिए जगह जगह पर मराकज कायम किए गए हैं। सेहत और तिब्बी तालीम की वजीर सकीना इतो ने जिला अस्पताल कुलगाम में इम्यूनाइजेशन के इस कौमी प्रोग्राम का आगाज किया और एक नवजायद बच्चे को ये कतरे पिलाए। इस मौके पर जिला तरक्याती कमिश्नर शहजाद आलम, जम्मू कश्मीर फैमिली वेलफेयर के डायरेक्टर, चीफ मेडिकल ऑफिसर और दीगर मुतल्लिका अफसरान मौजूद थे। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि नौजवान नस्ल की एक सेहतमंद मुस्तकबिल के लिए ये कतरे काफी अहमियत के हामिल हैं।
انہوں نے محکمہ صحت کے پیشہ ورانہ افراد اور فرنٹ لائن ورکروں کو پولیو مخالف پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے مؤثر تشہیر کے لیے ان کا شکریہ ادا کیا. وزیر موصوفہ نے امید ظاہر کی کہ وہ محکمہ ہیلتھ اور عوام کے تعاون سے تمام بچوں کو اس پروگرام کے دائرے میں لایا جائے گا. اسی دوران ہمارے نمائندے خورشید پڈرو سے بات کرتے ہوئے ڈائریکٹر فیملی ویلفیئر جموں کشمیر ڈاکٹر افسانہ نے کہا کہ سرکار نے جموں کشمیر میں تقریباً 17 لاکھ بچوں کو پولیو مخالف قطرے پلانے کے دائرے میں لانے کا ہدف رکھا ہے، جن میں 10,67,000 بچے کشمیر جبکہ 8,23,000 بچے جموں صوبے سے تعلق رکھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ کل اور پرسوں محکمے کی ٹیمیں ان بچوں تک گھر گھر پہنچیں گے جو آج کسی وجہ سے یہ قطرے پلانے سے رہ گئے. ہمارا جو ٹوٹل ٹارگیٹ پاپولیشن آف 0 to 5 ایئر آف ایج ہے وہ ٹوٹل جموں اینڈ کشمیر میں 18,91,821 ہے، جس میں جموں ڈویژن میں 8,23,874 ہے اینڈ کشمیر ڈویژن میں 10,67,947. دیکھیے آج تو یہ بوتھ ایکٹیویٹی تھی جس میں بچوں کو نزدیکی بوتھ اسٹیشن پہ آنا ہے، لیکن اگر کسی کو کسی وجہ سے یہ مس ہو جائے گا تو کل ہماری ٹیمز 2 دن کے لیے ہاؤس ٹو ہاؤس سروے کریں گے اور جو کوئی بھی مس بچہ ہوگا اس کو گھر میں ڈراپ دلا جائے گا. پیرنٹس کے لیے میری یہی التجا ہے کہ اپنے جو 5 سال سے کم یا 5 سال تک جو بچے ہیں ان کو نزدیکی پولیو بوتھ اسٹیشن پہ لے آئے تاکہ ان کو یہ 2 ڈراپ زندگی کے خوشحال زندگی کے مل جائے. اننت ناگ میں سوندھی سے سمردھی اسکیم کے تحت 671 چھاپڑی فروشوں کو اسکیم کے دائرے میں لایا گیا ہے، جن میں سے کئی افراد کو کریڈٹ کارڈ بھی فراہم کیے گئے ہیں. اس بات کی جانکاری چیف ایگزیکٹو آفیسر میونسپل کونسل اننت ناگ نے ضلع انتظامیہ اور میونسپل کونسل اننت ناگ کی جانب سے منعقدہ ایک بیداری کیمپ کے دوران دی. انہوں نے کہا کہ اسکیم کے تحت وینڈرز کو 10, 15 اور 25 ہزار روپے ضمانتی قرضے فراہم کیے جاتے ہیں. یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں. خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں. ملک کے چیف الیکشن کمشنر گیانیش کمار جموں کشمیر کے 3 روزہ دورے پر آج سری نگر پہنچ گئے. دورے کے دوران وہ چناؤ سے متعلق بنیادی سطح کے اقدامات کا جائزہ لینے کے علاوہ رائے دہندگان اور دیگر متعلقہ عملے سے بات چیت کریں گے. ہوائی اڈے پر جموں کشمیر کے چیف الیکٹورل آفیسر سنجیو ورما، ڈپٹی کمشنر بڑگام اطہر عامر اور دیگر سینئر افسران نے ان کا استقبال کیا. نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ جموں کشمیر کے ووٹروں کے ساتھ ساتھ بڑگام کی بوتھ لیول آفیسروں سے بات چیت کریں گے. انہوں نے بوتھ لیول آفیسروں کو الیکشن کمیشن کے بنیادی ستون قرار دیا. جموں کشمیر کی خوبصورت وادیوں میں، کشمیر کی ویلی میں اور خاص طور سے بڈگاؤں کے بوتھ لیول آفیسر سے ہم سمواد کریں گے اور چناؤ آیوگ کی آدھار شلا جو بوتھ لیول آفیسرز ہوتے ہیں ان کے ساتھ سمواد کرنے کے بعد کشمیر کے اس اچھے نظارے کا آنند بھی اٹھائیں گے. آپ سبھی کو جے بھارت، جے ہند. جموں کشمیر کو منشیات کی لعنت سے چھٹکارا دلانے کے لیے 100 دنوں پر مشتمل نشہ مکت جموں کشمیر ابھیان کے تحت سرگرمیاں شدت سے جاری ہیں. منشیات کے خلاف LG کا پیغام. ڈرگ اسمگلنگ سے جڑے تسکر کا پاسپورٹ، اس کا ڈرائیونگ لائسنس کا آدھار نمبر، اس کے آرمز لائسنس سب کچھ نیرست کر دیا جائے گا اور اگر فرار ہوگا تو لک آؤٹ سرکولر جاری کیا جائے گا. NDPS ایکٹ کے تحت اس کی چل اچل سمپتی بھی اٹیچ کی جائے گی، بینک اکاؤنٹ فریز کیا جائے گا اور اس کے خلاف فائنینشیل انویسٹیگیشن بھی پرارمبھ کیا جائے گا. جموں کشمیر نشہ مکت ابھیان کے تحت ضلع بانڈی پورہ میں پولیس کی جانب سے منشیات مخالف کارروائیوں کے دوران 53 منشیات فروشوں کی ڈرائیونگ لائسنس اور 5 پاسپورٹ کی منسوخی کی سفارش کی گئی ہے. اس دوران ضلع میں 100 روزہ نشہ مکت ابھیان کے تحت 38,745 بیداری پروگرام منعقد کیے گئے. اس بات کی جانکاری ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ بانڈی پورہ اندو کنول چپکو منی سیکریٹریٹ کے کانفرنس ہال میں منعقدہ ضلع سطح کی NCORD کمیٹی کی میٹنگ کے دوران دی گئی. جنتا دل یونائٹڈ جموں کشمیر کے صدر GM شاہین نے کہا ہے کہ سرکار UT میں سڑکوں کی تعمیر و تجدید اور ان کے رکھ رکھاؤ میں ناکام ہو گئی ہے. انہوں نے کہا کہ جدید اور محفوظ سڑکیں عوام کا حق ہے اور سرکار کو اس جانب فوری توجہ دینی چاہیے. خبروں کے اختتام سے پہلے ایک نظر آج کی سرخیوں پر. بھارت ہر شعبے میں تیزی کے ساتھ محفوظ اور خود کفیل بنتا جا رہا ہے. وزیر اعظم نریندر مودی کا من کی بات پروگرام میں اظہار خیال. شری امرناتھ جی یاترا کے احسن انعقاد کے لیے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی سماج کے تمام طبقوں سے اپنا رول نبھانے کی تلقین.
मुल्क भर में 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पिलाए जा रहे हैं पोलियो मुखालिफ कतरे। और मुल्क के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश कुमार जम्मू कश्मीर के 3 रोजा दौरे पर पहुंचे आज श्रीनगर। इसके साथ ही खबरनामा खत्म हुआ। खुदा हाफिज।